तो सिफर काउंटर नंबर 3 बैठो बैठो भाइयों। जफर साहब ओके जी, ओके, थैंक यू सर। खराब है ना, उसमें बहुत सारे लोगों का प्रॉब्लम था और वो चक्कर लगाते थे। अता साहब की मिन्नत होती थी कि जी हमें कोई कौन, ये मैंने आहिस्ता आहिस्ता ये कंडोन तो ख़त्म कर देना, कोई कंडोन शंडोन नहीं है। वो कहते थे कि जी कंडोन कर दें जी, 4 दिन हमने बाहर जाना है, ये करना है वो करना है, क्योंकि 6 हफ्ते लंबा टाइम है और ये कानून में दर्ज है। सो हमने उसके लिए चेंज करवाया है और अब वो आप 15 दिन के बाद दे सकते हैं। ठीक है, अब ये सुनने में छोटी छोटी चीज़ें हैं, लेकिन वो जिन्होंने करनी होती है ना उनको पता है कि ये कितना मुश्किल है। है ना, या वो ये करते हैं कि जनाब वो हेलमेट रख के वो उसको लटका देते हैं साथ उसके मोटरसाइकिल के, कि जैसे ही कोई वार्डन नज़र आएगा वो फटाफट उतार के पहन लेंगे। ठीक है, मैंने फैमिलीज़ का ये भी देखा हुआ कि पीछे बेगम बैठी हुई तो बेगम ने पकड़ा हुआ है हेलमेट कि भाई जिथे तुनू आप नज़र आए ना अगे कोई प्रेस वाला तो मेरे सिर पे आप रख देगी। ठीक है, ये आइडिया नहीं देखिए, हमें आपके सरों पे हेलमेट पहन के कोई खुशी तो नहीं होगी कि यार देखो हमने हेलमेट को सबने पहन लिया। इसमें मतलब अगर इसका कोई और ताल्लुक ना होता, इस जो मैंने पहले एक तमहीद बांधी और बात की है जान बचाने से, तो भले ना पहनते, हमें क्या ज़बरदस्ती करने की बात है। सो म्यारी भी होंगे, ठीक, वो म्यारी के लिए हम उसके लिए आपने अच्छी बात की है जी। उनका टेस्ट लेना बड़ा मुश्किल है, तो जो डिमांड थी वो तो ये थी कि इनकी फ़ीस बढ़ा दी जाए। ठीक है जी, हमने क्या तजवीज़ की, हमने गवर्नमेंट को रेवेन्यू भी चाहिए होता है, हमने क्या तजवीज़ की, हमने कहा जी इनवैलिड का मुफ्त होगा, फ्री। इस ज़माने में कोई चीज़ फ्री नहीं है। और आप अब अगली बात ही ये कहेंगे कि जी लाइसेंस की फ़ीसें बहुत बढ़ा दी गई हैं, ये कर दिया गया वो कर दिया गया, तो इस ज़माने में कोई चीज़ फ्री, हमने इनवैलिड का फ्री किया जो कि पहले फ़ीस थी। बाकी जो फ़ीसें बढ़ाई गई हैं देखें वो 20 साल के बाद बढ़ी हैं, 20 साल तक यही चल 400 है सर, इसमें इजाफा होना चाहिए क्योंकि जिम्मेदारी और फ़राइज़ बहुत है लेकिन तादाद बहुत कम है। दूसरा सर ट्रैफिक पुलिस की वसाइल में इजाफा जिसमें लिफ्टर वगैरह और पार्किंग इलेक्ट्रिक पार्किंग प्लाजा वगैरह सर, उसके बारे में जो है वो गौर हो नहीं, ये बहुत बड़ा आपने मेरे हाँ नहीं, लेकिन ये मेरे डोमेन से बहुत बढ़ता ये जो है, यानी मैं क्या कह रहा हूँ कि मेरे डोमेन से बहुत बड़ी बात आपने कर दी। इलेक्ट्रिक क्या चीज़ आपने कह दी, पार्किंग वो क्या होता है इलेक्ट्रिक, यूएस वगैरह में होते हैं, है लाहौर में कोई मेयार नहीं है। और जो ही आप हेलमेट मुहिम शुरू करते हैं तो उसके रेट आसमानों पे जा पहुंचते हैं और गैर मेयारी हेलमेट भी जो है वो भी इस्तेमाल किए। ये बात बिल्कुल ठीक है, ये बात बिल्कुल ठीक है। और ये हमने इस मामले को जो इंजीनियरिंग काउंसिल भी है और जो इसको देखने वाले ट्रांसपोर्ट और इंडस्ट्रीज़ के डिपार्टमेंट्स हैं उनसे कहा है। मैंने तो खुद ये पूछा है कि जी अगर मैंने चलानी हो आप मुझे बताएं मैं कौन सा हेलमेट लूँ, अलफ बे जीम दाल, तो उसमें कुछ कैटेगरीज मौजूद हैं, वो लोग अगर चाहें तो वो उस पर थोड़ा कर सकते हैं और उसकी सप्लाई को भी हम इंशाल्लाह ताला इंश्योर करना चाहते हैं। लेकिन देखें, बुनियादी बात ये नहीं है कि हम आपसे ज़बरदस्ती हेलमेट बनाना चाहते हैं, क्योंकि मैं आपको पता है कि जब आप ये मुहिम शुरू करते हैं तो लोगों ने वो जो कंस्ट्रक्शन वाले नहीं होते हैं हेलमेट और कुछ ट्रैफिक के जो इश्यूज़ हैं उनको उनका जायज़ा लेने के लिए, उनको एड्रेस करने के लिए इसमें आपकी इस प्रेस टॉक के बाद हम कोई
میٹنگس بھی کریں گے اور کئی جگہوں پہ جا کے وزٹ بھی کریں گے. ہم یہ چاہتے ہیں کہ سیالکوٹ میں ٹریفک کے جو ایشوز ہیں ان کو اچھی طرح سے ایڈریس کیا جا سکے. سب سے پہلا ایشو تو ہے آپ کے ٹریفک فلو کا, یعنی ٹریفک کی روانی میں بہت سارے مسائل ہیں. ہم اس کو کیسے بہتر کر سکتے ہیں. ہم اس میں 4-5 چیزیں ہیں جن کو ہم نے آئیڈینٹیفائی کیا ہے. سب سے پہلی چیز تو ہے انفورسمنٹ. اگر وہاں پہ جو ٹریفک کے لگے ہوئے ہیں ٹریفک وارڈنس, وہ اس کو انفورس ہی نہیں کر رہے, سلیکٹیو انفورسمنٹ کر رہے ہیں, کسی کا چلان کیا کسی کا نہ کیا, یہ بڑی نامناسب بات ہے. ہم اس کو ایڈریس کرنا چاہتے ہیں. پھر اس کے بعد ہے کہ پارکنگ کا بہت مسئلہ ہے سیالکوٹ کے اندر, اور اس مسئلے کے ساتھ کچھ اور چیزیں ٹائیڈ ہیں. سب سے پہلی چیز جو ٹائیڈ ہے وہ تو ہے انکروچمنٹ, کہ بہت ساری انکروچمنٹس ہیں. وہ ایسی بھی انکروچمنٹس ہیں جو چند گھنٹوں کے اندر ہٹائی جا سکتی ہیں. جب تک آپ وہ نہیں ہٹائیں گے, بازاروں میں رش والی جگہوں پہ اگر سپیس موجود نہیں ہوگی تو کیسے گاڑی موٹر سائیکل چل سکتی ہے, کیسے وہ پارک ہو سکتی ہے. پھر ہمارا ایشو اسی سے ریلیٹڈ جو ہے, سب سے پہلی بات وہ جو ڈیٹا شو نہیں ہوتا, وہ یہ ہے کہ یہ 2 ڈیٹا بیسز ہیں جو پیرالل چل رہی ہیں. ایک ڈیلمز 1 ہے جو پرانا سسٹم, وہ بہت اچھا سسٹم بنا ہوا تھا, لیکن وہ سسٹم چونکہ بہت پرانا ہو چکا ہوا تھا, اس پہ جب بھی ہم لوڈ ڈالتے تھے, کیونکہ وہاں پتہ ہے لائسنسنگ کی باقاعدہ مہم چلی کہ لوگ بنائیں لائسنس, جتنے ہو سکتے ہیں بنائیں. جب ہم اس پہ لوڈ ڈالتے تھے تو وہ کریش کر جاتی تھی. پھر ہمیں ایک اس کا نیا ورژن کروانا پڑا PIT کی. اب ڈیٹا بیس وہاں سے شفٹ ہوتی ہے یہاں پر, پروسیس یہاں پر ہوتا ہے, اور پھر وہ 2 پہ شفٹ ہوتا ہے. اس کا یہ پرابلم 80% آ رہا تھا, وہ پرابلم اب تقریباً 10 to 20% رہ چکا ہوا ہے, لیکن وہ بھی انشاءاللہ عید سے پہلے ہختم ہو جائے گا کہ وہ ڈیٹا شو ہونا شروع ہو جائے. میں نے آپ کو کہا گلیچز بہت تھے, اس کے علاوہ بھی بہت سارے گلیچز ہیں. مثلاً ایک شخص ہے جو اپلائی کرتا ہے ایک لائسنس کے لیے, وہ کہتا ہے جی مجھے گاڑی چاہیے, تو اس کے 5 لرنر جنریٹ ہو رہے تھے. اس کو ٹرک کا بھی مل رہا تھا, یہ بھی مل رہا تھا, وہ بھی. وہ کہتا ہے میں نے تو ایک اپلائی کیا. تو وہ نئے سسٹم کے پرابلمس تھے, اور نیا سسٹم ہم نے اس کو پائلٹ کے لیے جتنا ٹائم چاہیے تھا نا اس سے جلدی لانچ کیا. اس کے لیے, لیکن یہ بہت بہتر ہو جائے گا ان شاء اللہ تعالیٰ. یہ بہت بہتر ہے. اس کے آپ جہاں آپ کو سمجھ آئے جب قانون میں ترمیم کی ضرورت ہو. اسی طرح سے آپ کی کچھ اور چیزیں ہیں, جیسے آپ کے چند جرمانے ہیں, کی ضرورت ہے, سلپ روڈز کی ضرورت ہے, ٹریفک سائنس کی ضرورت ہے, کہیں پہ ٹریفک سگنلز کی ضرورت ہے. ظاہر ہے وہ یہ تمام چیزیں جو ہیں وہ شاید فوری طور پہ نہ ہو سکیں, لیکن کچھ تو فوراً ہو. آپ اس میں آپ کا مشورہ بھی شامل ہوگا. باقی یہ ہے کہ ہم اس کے ساتھ ساتھ جو لائسنسنگ ہے اس کو بھی بہتر کرنا چاہتے ہیں. آپ کو یہ پتہ ہوگا کہ اب تو ہم نے لائسنسنگ کی بہت ساری فیسلٹیز شہری آتے ہیں یا بزرگ شہری آتے ہیں تو ان کے لیے سب سے جو سائن کا جو ٹیسٹ ہوتا ہے نا ٹریفک سینس کا, وہ پرابلم ان کے لیے ہوتا ہے. اس کے لیے کوئی فیسیلیٹیٹ کرنے کے لیے کوئی ایسا آپ جو ہے نا سسٹم سامنے لے کے آئیں, کیونکہ انہیں آتا تو ہے, ڈرائیونگ بھی آتی ہے, وہ ٹریفک لائسنس حاصل بھی کرنا چاہتے ہیں, لیکن وہ سائن کا جس وقت آتا ہے تو اس وقت جو ہے نا دیکھیں وہ سائن ٹیسٹ تو ہم نے اس کو نام دیا ہوا ہے, اصل میں تو ہے تھیری ٹیسٹ. ہم پاکستان جو ہے ہم ممبر ہیں جنیوا ایگریمنٹ کے تحت 124 ممالک کے ساتھ. ہماری ٹریفک اور ہماری ٹریفک پولیس یا اس کے متبادل ادارے جو باقی دنیا کے اندر موجود ہیں, عام طور پہ پولیس ہی ہے, ان کا ہمارے ساتھ ایک ایگریمنٹ ہے, اور وہ ایگریمنٹ 1960s کا ہے. اسی ایگریمنٹ کے تحت ہم آپ کو انٹرنیشنل پرمٹ جاری کرتے ہیں. ٹھیک ہے, اس میں جو ہمارے ساتھ جو پارٹنر ہے وہ PIT بھی ہے. وہ اتنی سپیڈ سے کام نہیں ہو رہا کیونکہ ایک نیا سسٹم ہم نے انٹروڈیوس کیا ہوا ہے, تو اس میں لوگوں کو پریشانی ہے, کچھ معاملات میں کہیں نہ کہیں گلیچز آتے ہیں, لیکن وہ سارے گلیچز جو ہیں وہ ہم اسی طرح سے ان کو ریموو کر رہے ہیں, اور وہ اب بہت کم رہ گئے ہیں, اینڈ ان شاء اللہ تعالیٰ عید سے پہلے وہ تمام تقریباً ختم ہو جائیں گے. کچھ 4 سے 5 ایسے پوائنٹس ہیں جن کو اگر ان کی طرف شاباش بتائیں. دیکھیں جی عطا نوٹ کریں, جو ان میں سے ہمارے پاس آلریڈی آئیڈینٹیفائڈ نہیں, وہی آپ بھی لکھو. سر سب لائن چوک کے نیچے جو ہے وہ وزیر آباد کی طرف جاتے ہوئے لیفٹ سائڈ پہ وہاں پہ نا ٹوٹا ہائیسز جو ہے وہ کھڑی ہوتی ہے, اڈا جی ہاں, ان کو سر وہاں سے ایک تو ریموو کروایا جائے. تو نہیں اڈا ہے, منظور شدہ ہے, D کلاس اڈا ہے, کیا ہے سر کچھ نہیں ہے, وہ ویسے ہی کھڑے جاتے ہیں وہاں سے, بس وہ بات کے آگے نکل جاتے ہیں. ٹھیک ہے, تو ان کو کہاں کیا جائے پھر؟ سر ان کو وہ اڈا ان کا ہے, وہ اپنے اڈے پہ چلے جائیں.
जनरल बस स्टैंड पे जाए ना, वहाँ पे जाके वो अड्डे के अलावा वैसे ही जैसे पंजाबी में फरू कहते हैं, ऐसे वो गाड़ी वहाँ पे घूम करते हैं वहाँ जाके, मतलब और ये 2 गाड़ियाँ चीज़ एट अ हो टाइम वहाँ पे खड़ी हैं, जिसकी वजह से सर जो सुबलाइन ठीक है, चौक और वहाँ पे stop सुबलाइन है। चौक हो गया, और सर दूसरा जो कोटली बहराम मोड़ है, वहाँ से खादम अली रोड से जैसे ही आप कोटली बहराम मोड़ में मसला क्या है? सर उसका मेन इशू ये है, You need a U-turn? नहीं सर, हाँ। वो जो हेड अमेरिका में ऐसे होता है, लंदन में वैसे होता है, लेकिन आप यकीन करें कि वो जो टिकट्स हैं, वो टिकट्स लगाना, उन टिकट्स का छपना महकमा पोस्ट ऑफिस से, और उसके अगेंस्ट रेवेन्यू का पूरा एक निज़ाम है जो कानून में दर्ज है, वो कानून में दर्ज है, उसको हम कैसे ख़त्म करते हैं? सो हमने उसमें तरमीम कराई। इंसान कहता है ओ जी बस जी है, मैं दुकान से निकला हूँ, तो भाई ये रिपोर्टिंग करनी है, 2 मिनट के लिए वन वे में जाना है हेलमेट के बगैर, वो पुलिस वालों के कोई अफसर आए हुए हैं, वो करके तो बस मैं वापस आ जाऊंगा। ये आपकी इसमें कोई बहादुरी नहीं है, और इसमें आप कोई हीरो नहीं बन रहे हैं, ये आप ज़िंदगी से खेल रहे हैं। मैं अब आपको उसमें एक और बात बताता हूँ कि हमारे पास वो एक्सीडेंट्स का डेटा भी है, जो एक बच्चा, एक लड़का घर से निकला, और वो घर से ये सौदा लेने के लिए, अगली गली है सामने, बारिश हुई हुई थी, और वो निकला और उसने हेलमेट नहीं पहना, उसका मोटरसाइकिल स्लिप किया, कोई ऐसी एज लगी उसको फुटपाथ की, वहीं पे उसकी डेथ हो गई। सो ये बात सही है कि ज़िंदगी और मौत अल्लाह के हाथ में है, इससे कोई इनकारी नहीं, लेकिन क्या अल्लाह ताला ने हमें ये अकल दे रखी हुई है, हम उसका इस्तेमाल करते हुए, और ये बात मुसल्लम है, साबित शुदा है कि भाई हेलमेट, और वो भी मेयारी हेलमेट आप पहने, इससे आपकी जान बच सकती है, क्योंकि हेड इंजरी बचने से बहुत सारे मसाइल हल हो सकते हैं। सो ये एक कैंपेन है मोटरसाइकिल की, एक कैंपेन है हमारी वन वे वायलेशन की, एक कैंपेन है हमारी लेन लाइन वायलेशन की, ये कैंपेन्स भी हम साथ साथ करेंगे। तो बहुत सारी चीज़ें हैं, आप सबके आने का शुक्रिया। अब मैं आपसे सिर्फ तजावीज़ पहले लूँगा, सवाल जितने चाहेंगे मैं करूँगा, जवाब दूँगा। इन स्टैंडर्ड्स को मेंटेन रखना हमारे लिए ज़रूरी है, अगर हमें उस एग्रीमेंट के साथ, जैसे GSP प्लस है ना, आप समझते हैं, इस तरह की और चीज़ें हैं जो एक मुआहदा होता है, उस मुआहदे के साथ रखने के लिए हमें वो थ्योरी टेस्ट लेना ज़रूरी है, उसको हम वेव नहीं कर सकते। बात आपकी सही है, लोग करेंगी या इसका मतलब कौन सा पहला दूसरा तीसरा, तो ज़ुबानी ऑडियो के ज़रिए, जैसे कुछ लोग हैं जो ब्लाइंड हैं, ब्लाइंड तो खैर दूसरे सेंस में हो जाता है, लेकिन डम एंड डेफ है। अब डम एंड डेफ जो हैं वो भी इंटरनेशनली उनकी वो है, उनको लाइसेंस मिल सकता है दुनिया में। ये भी हमारे ऊपर वो बार बार हमें पूछते हैं कि आपने डम एंड डेफ के लिए क्या किया है, क्योंकि सारी दुनिया में आप समझ रहे ना कि जो बोल नहीं सकता, हमारा कानून चुप है कि भाई जो बोल नहीं सकता, जो गूंगे को ड्राइविंग से तो कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए ना। सो मच सो के हम तो माजूर को भी देते हैं, एक शख्स जिसका बाजू नहीं है, टांग नहीं है, लेकिन वो अपनी सवारी को ही इस्तेमाल करना चाहता है, तो वो इनवैलिड कैरेज है, उसके लिए स्पेशली डिज़ाइंड गाड़ी मोटरसाइकिल है जिसको वो चला सकता है, और उसका हम लाइसेंस देते हैं। भी थी गवर्नमेंट के पास गई थी, गवर्नमेंट ने ये मुकन्ना का काम नहीं है, लेजिस्लेचर का काम, ये कैबिनेट डिसीजन था, इसका कैबिनेट डिसीजन हो चुका है, वापस आ गई, नोटिफिकेशन हो गया, उस नोटिफिकेशन का एक इतलाक जो है अगले 3 दिन के बाद होगा। वो 15 दिन की जो सहूलत है वो हम आपके साथ कोई सौतेले नहीं है, वो पूरे पंजाब में हर ज़िले में होगी और यकसा एक ही वक्त होगी, 3 या 4 दिन में वो हो जाए। उसका एक रिक्वायरमेंट है 10 दिन की, 10 दिन नोटिफिकेशन के बाद आपने पब्लिक नोटिस करके 10 दिन करने हैं। वो मेरा ख्याल है उसमें 2 या 3 दिन गुजर गए हैं, 3 या 4 दिन रह गए। उसके बाद मैं ही अपने ऑफिस से ये सबको और आपको भी ख़ास तौर पे उसका कोई तहरीरी हम भेज देंगे कि ये 15 दिन हो गई। अब बाकियों को पता लग रहा है ये 15 दिन वाली क्या बात है, आपको पता लग रहा है ये बात मुसल्लमा है, डाटा भी ये बात साबित करता है, हमारा रिकॉर्ड एक्सीडेंट्स का ये बात साबित करता है, 1122 का रिकॉर्ड ये बात साबित करता है, हॉस्पिटल की एमरजेंसीज़ ये बात साबित करती हैं कि वो शख्स जो मोटरसाइकिल से गिरता है या जिसका एक्सीडेंट होता है खुदा न खास्ता, उसमें जो वो शदीद ज़ख्मी होता है या उसकी मौत वाक़या होती है, उसमें बहुत बचत हो सकती है अगर उसने हेलमेट पहन रखा हो। ठीक है जी, हम समझते हैं कि पता नहीं हम कोई जेम्स बॉन्ड है, देखो जी बस इधर गया था इधर आया, मैं आप पूछे
لیکن اب دیکھیں اس میں یہ ہے کہ پھر اگر ہم یہ کریں گے تو ہم اس ایگریمنٹ سے باہر ہوتے ہیں، کیونکہ وہ ہماری آپس میں میٹنگز ہوتی ہیں، ہماری آپس میں کانفرنسز ہوتی ہیں، اور انٹرنیشنل جو آپ کو پرمٹ یہاں سے جاری ہوتا ہے اس انٹرنیشنل پرمٹ کو وہ پراپر اپنے ملک کے لائسنس کے برابر مانگتے ہیں. آپ آسٹریا جائیں، آپ کے پاس انٹرنیشنل لائسنس ہے، آپ کے پاس دوسرا ریگولر لائسنس ہے، وہاں پر آپ کو وہ آٹومیٹک اپنا لائسنس دے دیں گے 1 مہینے کے بعد، 15 دن کے بعد. ہم اگر ان کی یہ چھوٹی چھوٹی چیزوں کو نہیں مانیں گے، ہم بہرحال تجویز آپ کی اچھی ہے، اس کو ہم اگلے فیز میں یہ کرنا چاہ رہے ہیں کہ پڑے بغیر ایک شفٹ کے اندر صرف بندے دینے کے لیے 21 لاکھ روپے تو یا خرچ کر رہی ہے. ٹھیک ہے نا سر، وہ یہ مسئلہ ہے. جی یہ بتائیں کہ جو سب سے کوشچن آپ کے ذہن میں شروع سے ہے یہ وہی ہے یا آپ نے چینج کیا کوشچن؟ شاباش. فرمایا کہ آن لائن لرنر کے اوپر دیکھنا، تو سر جو لوگ آن لائن لرنر بنا رہے ہیں 80% جو لوگ ہیں ان کا ڈیٹا ہی شو نہیں ہو رہا. ٹھیک ہے. دوسرا ایک سر آئی جی صاحب نے پچھلے دنوں فرمایا تھا کہ جو لوگ ٹیسٹ سے فیل ہو جاتے ہیں وہ 15 دن کے بعد آگے اپنا دوبارہ ٹیسٹ دے سکتے. ٹھیک ہے. لیکن سیالکوٹ میں اس چیز کے اوپر عمل درآمد نہیں ہوا. ٹھیک ہے. دیکھیں ایڈیشنل آئی جی ٹریفک میں ہوں. تیسری ایک ریکویسٹ، 3 سوال ہو گئے. فیسوں کے متعلق آپ نے فرمایا نا سر، تو اس میں آپ گورنمنٹ سے جہاں اتنے آپ نے جمع کیے ہیں تو عوام کے اوپر ایک تھوڑا سا یہ شکل سمجھنا گورنمنٹ سے کہ ان کو کم از کم تھوڑا سا نیچے لائیں. میرے جیسے غریب بندے کے لیے بہت مشکل کام ہے. دیکھیں وہ بہت زیادہ لگتی ہے، لیکن اگر آپ اسی طرح سے ایکسائز اور باقیوں کو دیکھیں گے پچھلے چند سالوں میں تو بہت زیادہ بڑی ہے نا. تو یہاں پہ تو 50 روپے کا ہوتا تھا، اب 50 روپے تو وہ اتنے لوگ ہمارے بیٹھے ہوئے ہیں آپ کی سہولت کے لیے. کتنا ہے جی کاؤنٹر یہاں پہ؟ 21 آپ نے رینیو کرانا ہے، آپ کو ڈپلیکیٹ کی ضرورت ہے، اور جو اس میں کئی فیسلٹیز ہیں جس میں کوئی کریکشن موڈ ہے وہ بھی آپ اپنے میل پہ کر سکتے ہیں. سو اب صرف آپ کو ٹریفک سینٹرز میں یا خدمت مراکز میں آپ اس صورت میں ہی آئیں گے جب آپ نے ٹیسٹ دینا ہے ایک دفعہ. اس کے علاوہ